बेशक आप वीडियो चला दें। वीडियो तो मैंने नहीं बनाई, वीडियो वायरल करने वाले का भी नहीं पता, फास की अदायगी मेरी ही थी। जज्बात पर तो किसी का भी कंट्रोल नहीं है। एक दिल का गुबार जो हक सच होता है ना, अगले की तकलीफ समझना चाहिए, ना कि उसको मनफी कैफियत कह देना चाहिए। वीडियो बनवा के आप कह के चले गए, क्या चढ़ा दी, देर आए दुरुस्त आए। कैसे आप गायब हुए? जब वाइंड अप हो गया तो फिर उसको पिछली लकीर को क्या पीटना। उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया। इट्स अ रूटीन। हंसने के लिए आए हैं, दुनिया एंजॉय कर रही है, करने दें। पब्लिक न्यूज़ पे आप देख रहे हैं फैज़ान चौधरी को। गुज़िश्ता दिनों सोशल मीडिया पे जो वीडियो वायरल थी, जो जिसके बारे में हर कोई बात कर रहा है, और चाचा वायरल के नाम से जो है वो सब इनको बुला रहे हैं। मेरे साथ वो मौजूद हैं साजिद साहब। पहले तो मैं बहुत शुक्रिया अदा करूँगा कि इन्होंने मुझे टाइम दिया है। सर, बग़ैर वक्त ज़ाया किए, सबसे पहले जो इस वक्त सब हर कोई जानना चाहता है, आप कैसे हैं, ठीक हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। क्या शुरू आते हैं पहली वीडियो से जो वायरल हुई और जिसके बाद ये सारा मंजर हमने देखा कि क्या हुआ, किस तरह आपको उठा लिया गया और फिर 2 दिन आप गायब भी रहे। जब आपने वो पहली वीडियो बनाई थी, क्या जज्बात थे आपके, वो वीडियो क्यों बनाई गई थी? वीडियो तो मैंने नहीं बनाई, और वीडियो वायरल करने वाले का भी नहीं पता जिन्होंने की, और ये था कि अल्फाज की अदायगी मेरी ही थी। और इससे एक तजर्बा हुआ कि अल्फाज की अदायगी जो है वो एक अच्छी मुस्बत रखनी चाहिए, पर जज्बात पर तो किसी का भी कंट्रोल नहीं है। और एक दिल का गुबार जो हक सच होता है ना, वो बाहर निकल कर आ जाए तो उसको अगले की तकलीफ़ समझना चाहिए, ना कि उसको मनफी कैफियत का लफ्ज़ कह देना चाहिए कि ये शख्स मनफी है। आप हमेशा जो मनफी है उसमें से मुस्बत को निकालें, नेगेटिव इग्नोर करें और पॉजिटिव पिक करें। रियासत का काम था मेरे ख्याल से वो आपका गुस्सा देखते कि ये बंदा दुखी क्यों है, इतना क्यों गुस्सा कर रहा है, और उसको देखते बजाय इसके कि उन्होंने दूसरा रास्ता इख्तियार किया। अच्छा साजिद साहब, क्या इलाका था जब आप वहाँ से गुजरे थे, वो कौन सा इलाका था जहाँ पर पानी बहुत ज़्यादा था, और फिर आप एक बंदा वीडियो बना रहा था और आप वीडियो के अंदर आए और आपने पहले वो सारे बयान दिया अपना, और उसके बाद आपने ये भी कहा कि चढ़ाई ज़रूर। ज़ाहिर है जब एक बंदा अक्का हुआ और तकलीफ़ में हो तो वो क्या करेगा, गुस्से का इजहार ही करेगा। और पानी कहाँ नहीं था। और इसमें मैं समझता हूँ कि ये इदारों को मजबूत होना चाहिए, जिसका जो काम है ना उनको वो करना चाहिए। हर काम आला ओहदेदारों ने नहीं करने होते हैं। ये इस चीज़ की मनफी अक्कासी करता है कि इदारे अपना काम नहीं कर रहे। हर काम वज़ीर आला ने नहीं करना, हर काम वज़ीर आज़म ने नहीं करना। अगर हर काम वज़ीर आला और वज़ीर आज़म ने करना है तो ये निचले अमले जो हैं वो क्या करेंगे? पानी वज़ीर आला ने निकालना है या वज़ीर आज़म ने निकलवाना है, या ये इस लेवल के काम है? इनका काम तो वे फॉरवर्ड होना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही। साजिद साहब, वीडियो बनवा के आप कह के चले गए, क्या चढ़ा दी, उसके बाद कब पता चला कि वीडियो वायरल हो गई है, और क्या किसका पहला फ़ोन आया कि ताड़ी वीडियो वेख लीजिए, या क्या पहला पैगाम किसका था? बहुत से पैगाम आए और मुझे इस वक्त याद नहीं है, तो लाखों करोड़ों में बात पहुंच गई है। तो पूरी दुनिया में आग की तरह फैल गई है। तो नेशन वाइज बने हुए हैं। हाँ, बस जो अल्लाह पाक, मैं इसमें ना अल्लाह पाक की करीमी है कि मैं आपके सामने बैठा हूँ, और रियासत ने बड़ा मुस्बत किरदार अदा किया है। देर आए दुरुस्त आए। वीडियो वायरल हो गई, लोगों ने बताना शुरू कर दिया कि वीडियो वायरल हुई, उसके बाद कैसे आप गायब हुए, वो क्या वक़ुआ, वो क्या पेश आया था? कुछ मामलात जो होते हैं वो गलतियाँ बड़े छोटों सबसे होती हैं। तो इसको एक सीधे लफ्ज़ों में कहेंगे कि जब वाइंड अप हो गया तो फिर उसको पिछली लकीर को क्या पीटना। अच्छा, 2 दिन आप मंजरनामे पे नहीं थे, लोग इस बात से ना बड़ा वो परेशान थे कि चाचू ठीक है या नहीं ठीक है। हर बंदा ये जानना चाह रहा था कि चाचा जी के साथ कुछ गलत तो नहीं हो गया, क्योंकि माजी में बहुत से ऐसे वाक़यात हुए जिसमें हमने देखा कि बंदा जाता तो है वापस नहीं आता। तो हम इसी परेशानी में मुब्तला थे कि कहीं ऐसा कुछ फिर ना हो जाए। तो क्या 2 दिन आप ठीक रहे, कुछ आपके साथ तशद्दुद तो नहीं किया गया? देखें, आवाज़ खल्क नकारा खुदा, एक दुनियावी सुपर ताकत होती है और एक वो सुपर ताकत है। मैं जितने मर्जी मंसूबे बना लूँ, वो जो ऊपर की सुपर ताकत है ना, वो रास्ते बनाने पे आए
تو وہ 2 دن ہو یا 4 دن آپ کے سامنے مطمئن بیٹھا ہوں. وہ میرا جو مالک ہے نا جس کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے، اور وہ بڑا ہی غفور الرحیم ہے، تو اس کی رحمت سے مایوس نہیں تھا. اور میں نے دعا کی کہ اللہ پاک میری مدد فرمانے والا ہے، تو اللہ پاک نے مدد فرمائی. اس میں کسی طاقت کا کوئی کردار نہیں. پھر ایک اور ویڈیو آتی ہے جس میں آپ معافی مانگ رہے ہیں. اس ویڈیو کے اوپر سب نے یہ کہا کہ آپ کا سافٹ ویئر اپڈیٹ ہو گیا. تو اب میں آپ سے سوال پوچھوں گا، کیا واقعی سافٹ ویئر اپڈیٹ ہوا ہے آپ کا؟ اٹس اے روٹین. اس کو آپ کیا کہیں گے، سافٹ ویئر اپڈیٹ لوگ مزے لیتے ہیں. تو دنیا میں آیا تو ہنسنا بھی ہے، روتے روتے تو جانا ہی ہے سب نے، اور ہنستا ہوا تو کوئی بھی نہیں گیا. وہ تو اللہ پاک جس کو عزت دے وہ ہنستا ہوا جاتا ہے. وہ شاذ و نادر کچھ لوگ ہوتے ہیں، تو باقی ہنسنے کے لیے آئے ہیں، دنیا انجوائے کر رہی ہے، کرنے دیں. اچھا، ایک اور چیز یہ بھی ہوئی کہ کچھ پوسٹ اس طرح کی آنا شروع ہو گئی سامنے کہ آپ کو نوکری سے بھی نکال دیا گیا. یہ بڑی بات وائرل ہوئی کہ ایک نجی کمپنی نے آپ کو یہ سارے معاملے کے بعد نوکری سے بھی فارغ کر دیا ہے. اس میں کتنی حقیقت ہے؟ دیکھیں، اس میں نو کمنٹس اس لیے کہوں گا کہ میں اس میں کسی ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا. میرا ایک پیغام ہے کہ کسی پروڈکٹ کا ہم کون ہوتے ہیں بائیکاٹ کرنے والے؟ اور یار تمام ملک ہمارا ہے، پروڈکٹ ہماری ہیں، تو ایک کھانے پینے کی چیز جو ہے اس سے ہم کیسے بائیکاٹ؟ اس کے بغیر تو ہم زندہ ہی نہیں رہ سکتے. کہ ہاں اسرائیلی پروڈکٹ ہوں گی تو یہ بے شک آپ ویڈیو چلا دیں، میں پھر بھی اسلام پہ کلمے کی بنیاد پہ مرنا چاہتا ہوں، اس کا میں بائیکاٹ کروں گا. اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اپنے ہم سب کریں گے. پروڈکٹ جو ہے نا میرے ملک کی، وہ ہمیشہ میرے دل اور جان میں رہے گی. وہ کر رہے ہیں. یہ بتا دیں نوکری ہے بھائی میں نے آپ کو کہا نو کمنٹس، تو اس کا مطلب ہے نو کمنٹس. چلیں اس کو رہنے دیتے ہیں. اگر آپ نہیں بتانا چاہتے تو اللہ پاک بہتر کرے. ہم تو چاہتے ہیں کہ بہتری کی طرف ہی ساری چیزیں جائیں. ابھی کیا کنڈیشن ہے آپ کی؟ الحمدللہ آپ کے سامنے خوشحال بیٹھا ہوں. اور کچھ خدشہ یہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے کہ آپ واپس تو آ گئے ہیں، لیکن پھر کسی نہ کسی کیس میں یا کوئی اور ایک معاملہ بنا کے آپ کو اٹھا لیا جائے گا، پھر کسی نہ کسی بہانے سے آپ کو گرفتار کر لیا جائے گا. کیونکہ موسٹلی اگر ہم ماضی میں دیکھیں تو اس طرح ہی ہوتا آیا ہے سیاسی ورکر کے ساتھ. لیکن آپ کا تو کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں ہے، پھر بھی میں یہ آپ سے سوال کروں گا کہ کسی قسم کا کوئی دباؤ تو نہیں ہے آپ پہ؟ وہی کہتے ہیں نا کہ دیکھتی آنکھوں سنتے کانوں کو. یہ سب کو یہ میسج ہونا چاہیے، کوئی کسی کا دباؤ نہیں ہوتا. جس نے کچھ نہ کیا ہو تو اللہ اس کے ساتھ ہوتا ہے، سمجھے؟ تو ڈر خوف اس کو ہوتا ہے جس نے کچھ کیا ہو. تو میں نے جب کچھ کیا ہی نہیں، میں خود کہہ رہا ہوں کہ میری لفظوں کی ادائیگی، ایک بندہ جو غلطی تسلیم کرتا نا اس سے بڑا بہادر کوئی نہیں ہوتا. آپ نے کتابوں میں پڑھا، ہم نے عملاً آپ کو بتایا. غلطی تسلیم، میرے لفظوں کی ادائیگی بہتر ہونی چاہیے تھی. تو کوئی ٹاٹ کے اسکول کا پڑھا ہوتا ہے، کوئی ایچسن کا پڑھا ہوتا ہے، تو کوئی آکسفورڈ کا پڑھا ہوتا ہے. تو A to Z ہی انگلش ہے، اور الف سے لے کے یہ تک ہی جو ہے نا اردو کی تہجی ہے، ٹھیک ہے، حروف تہجی. تو آپ نے انہی لفظوں کو دی اور دا میں کرنا ہے. TH دی اور TH دا، جتھے لگ دی اتھے لا. بہترین. سائی صاحب آخر میں کیا پیغام دیں گے قوم کو؟ تمام اداروں کو اپنا اپنا کام کرنا چاہیے، چاہے وہ چھوٹے لیول کا ہو چاہے وہ بڑے لیول کا. وہ ملک پاکستان کے نام پہ کام کر رہا ہے، ملک پاکستان کلمے کی بنیاد پہ بنا ہے، اور اس کا ہر ادارہ ہمیں عزیز ہے. اور اس ویڈیو وائرل ہونے سے مجھے نہیں، پوری قوم کو اور ملک کے اداروں کو اور ریاست نے جو مثبت کردار ادا کیا ہے ان سب کو اپنی غلطیوں کی اصلاح کرنی چاہیے کہ ہم لوگ کہاں پر غلط ہیں، کہاں پر ٹھیک ہے. سیاست تو آنے جانے والی چیز ہے. میرا ملک رہنا ہے. زندہ باد میرے ملک کا ہر ادارہ، زندہ باد. بہت شکریہ ساجد صاحب. تو یہ تھے ساجد صاحب المشہور چاچا جی، جن کی ویڈیوز آپ نے دیکھی، اور اب ان کا فائنل پیغام جو ہے وہ آپ کے سامنے پہنچا ہے. بالکل خیریت سے ہیں ماشاءاللہ، میرے سامنے بیٹھے ہیں، فٹ ہیں، کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے جس طرح کی بہت سی آپ سوشل میڈیا پہ چیزیں دیکھ رہے ہیں. تو لہٰذا سوشل میڈیا پہ باتوں پہ یقین کرنے سے پہلے کچھ کراس چیک کر لیں، تاکہ کوئی بھی کسی بھی قسم کی غلط معلومات یا غلط بات آپ کی طرف سے شیئر نہ کی جائے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.